मैं हूं मंजूर खां और आप देख रहे हैं लाइव फोन इन इंटरेक्टिव शो हेलो डीडी। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं ये प्रोग्राम एक लाइव इंटरेक्टिव शो है जिसमें आप हमेशा अपनी फ़ोन लाइन के ज़रिए हमारे प्रोग्राम में शामिल मेहमानों के साथ बराह रास्त बातचीत करते हैं मुख्तलिफ मौज़ूआत पर। नाज़रीन, आज के हमारे इस प्रोग्राम के मेहमान हैं डॉक्टर A.H. रिजवी, रीजनल डायरेक्टर इग्नो कश्मीर। नाज़रीन, अगर आप रिजवी साहब से कोई सवाल पूछना चाहती हूँ रिगार्डिंग इग्नो एक्टिविटीज़ या इग्नो के कोर्सेज जो हैं उनके बारे में, या इग्नो के बारे में जनरली ये कहा जाता है इट्स एन ओपन एंड डिस्टेंस मोड लर्निंग, तो उसके बारे में सवाल पूछना चाहती हूँ या कोई भी क्वेरी हो, आपकी कोई मशवरा देना चाहती हूँ, तो आपके लिए हमारी 2 फ़ोन लाइन्स अवेलेबल हैं जिनके नंबर्स आपके टीवी स्क्रीन के बॉटम पर आपको कॉल करते हुए मिलेंगे। डॉक्टर रिजवी साहब, आपका खुशामदीद है प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया सर, ये इग्नो के बारे में जैसे मैं अभी अपने नाज़रीन से कह रहा था, ओपन एंड डिस्टेंस मोड लर्निंग है। अब ये ओपन एंड डिस्टेंस मोड लर्निंग, इसको ज़रा आप हमारे नाज़रीन को समझाइए ये क्या है। जी बिल्कुल। कन्वेंशनल मोड ऑफ एजुकेशन, रेगुलर मोड ऑफ एजुकेशन जो यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में प्रोवाइड की जाती है जी, और उससे हटकर एक ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग मोड का कॉन्सेप्ट इमर्ज हुआ है जो काफ़ी दिनों से चल रहा है। पहले इसको करेस्पॉन्डेंस एजुकेशन कहते थे। अब इसको ओपन एंड डिस्टेंस, यानी कि जो डिस्टेंस पर बैठे हुए स्टूडेंट्स हैं, यानी कि जो टीचर्स हैं और जो स्टूडेंट्स हैं जिसको यहाँ पर लर्नर्स बोलते हैं, उनके बीच में एक डिस्टेंस हो, जिसे डिस्टेंस मोड ऑफ एजुकेशन कहते हैं। ओपन एक फिलॉसफी है। इस फिलॉसफी, ओपन मीन्स फ्लेक्सिबिलिटी। ओपन का मतलब ओपननेस, ओपन फॉर ऑल द क्लास ऑफ द सोसाइटी, मार्जिनलाइज्ड क्लास ऑफ द सोसाइटी। घर में जो लोग बैठे हुए हैं, जो होम मेकर्स हैं, उनके लिए, वर्किंग, नॉन वर्किंग, सबर्बन एरियाज़ के जो कि रेगुलर एजुकेशन में, कन्वेंशनल मोड में एजुकेशन नहीं ले सकते हैं, उन सब के लिए ये ओपननेस है। ये एक फ़िलॉसफी है डिस्टेंस एजुकेशन की। साथ ही साथ इस चीज़ को भी क्लियर कर दें कि यहाँ पर ओपननेस का जो मेन कॉन्सेप्ट है वो फ्लेक्सिबिलिटी का है। फ्लेक्सिबिलिटी इन द सेंस कि जो वर्किंग गाइज हैं, जो कैंडिडेट्स वर्किंग हैं, जो होम मेकर्स हैं, दूर दराज के इलाकों में, फार फ्लंग एरियाज़ में रहते हैं, वो अगर अपने कोर्स उस पर्टिकुलर टाइम में पूरा नहीं कर सकते हैं तो उनको अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की जाती है कि वो एडमिशन्स 2 बार एडमिशन ले सकते हैं, एग्ज़ाम्स 2 बार दे सकते हैं, उनका कोर्स ड्यूरेशन बढ़ा दिया जाता है। जैसे अगर 2 इयर्स का मास्टर प्रोग्राम है तो कोर्स ड्यूरेशन 4 इयर्स का होता है। इसी तरीके से बैचलर्स के लिए भी होता है। तो कभी भी जब भी उनको अपॉर्चुनिटी मिलती है वो अपने हिसाब से अपनी अपनी अपॉर्चुनिटी के हिसाब से, अपने टाइम के हिसाब से एग्ज़ाम दे सकते हैं, कोर्स पूरा कर सकते हैं। ये एक फ्लेक्सिबिलिटी हो जी। और आजकल जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है उसमें ओपन एंड डिस्टेंस एजुकेशन की जगह ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग, साथ में ऑनलाइन एजुकेशन का कॉन्सेप्ट भी इमर्ज कर दिया गया है जी। यानी कि ओपन, डिस्टेंस एंड ऑनलाइन मोड में। ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग मोड में 3 टियर सिस्टम होता है। ये भी मैं अपने ऑडियंस, अपनी नाज़रीन को बता देना चाहूँगा कि ये इसमें 3 टियर सिस्टम है। हम अपने लर्नर्स को भी बताना चाहेंगे इसमें 3 टियर सिस्टम होता है। हेडक्वार्टर्स किसी भी यूनिवर्सिटी का, जैसे इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी का हेडक्वार्टर्स दिल्ली में है जी। और इसके रीजनल सेंटर्स अप्रॉक्स 67 रीजनल सेंटर्स हैं अक्रॉस इंडिया है, जो जिनका काम ये होता, ये दूसरा टियर है, दूसरा सिस्टम है। 3rd टियर है LSC, जो लर्नर सपोर्ट सेंटर, जिनको पहले हम लोग स्टडी सेंटर्स बोलते थे। स्टूडेंट्स, लर्नर्स हमारे डायरेक्ट LSC जो हम किसी भी यूनिवर्सिटी से रिकग्नाइज्ड कॉलेजेस में देते हैं, यूनिवर्सिटीज़ में देते हैं, वहाँ पर जाकर हमारे लर्नर्स काउंसलिंग, एडमिशन्स, एग्जामिनेशंस, एडमिशन्स, सारी फैसिलिटीज़ वहाँ पे अवेल कर सकते हैं। वहाँ पर हमारे कोऑर्डिनेटर्स होते हैं, वहाँ के प्रिंसिपल, हेड ऑफ इंस्टीट्यूशंस होते हैं, पूरी टीम होती है और स्टूडेंट्स, हमारे लर्नर्स वहाँ पर जाते हैं, वो फैसिलिटीज़ अवेल करते हैं। उनको मॉनिटर करने के लिए, उनको सुपरवाइज करने के लिए हर स्टेट में, अभी यहाँ पर जैसे जम्मू एंड कश्मीर में रीजनल सेंटर इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी का रीजनल सेंटर श्रीनगर है। हम लोग यहाँ से रीजनल सेंटर श्रीनगर से, ये 2nd टियर है, यहाँ से हम लोग जितने भी LSCs हैं, स्टडी सेंटर हैं, उनको मॉनिटर करते हैं। जम्मू के लिए अलग है? जम्मू के लिए अलग है
جی جموں کے لیے الگ ہے. ہمارا جو ریجنل سینٹر سری نگر کے انڈر میں پوری کشمیر ویلی اور ہمارا لیہ اور لداخ ریجن ہے, جہاں پر جتنے بھی ہمارے 46 کالجز ہیں جس میں ہمارے لرنر سپورٹ سینٹرز پروگرام سینٹر چل رہے ہیں, وہاں بچے اپنی فیسلٹیز اویل کرتے ہیں. رضوی صاحب, آپ کی پوسٹنگ اس سے پہلے کہاں رہی ہے؟ آج کل آپ سری نگر میں ہیں, کشمیر میں ہیں. جی, اس سے پہلے میں مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی میں تھا, جس میں ہم انڈیا کے ڈفرینٹ پروونسز میں, مطلب ریگولر یونیورسٹی میں یا میں اوپن اینڈ ڈسٹینس لرننگ میں ہی تھا اس یونیورسٹی. اب جب آپ اس وقت کشمیر میں ہیں, یہاں کام کر رہے ہیں اگنو میں, تو آپ کی پریورٹیز کیا ہیں؟ جب ابھی ریسنٹلی 6 منتھ بیک ہم نے یہاں پر جوائن کیا ہے اندرا گاندھی نیشنل اوپن یونیورسٹی کے ریجنل سینٹر کو, میں نے اپنے پچھلے 16 ایئرس کے او ڈی ایل موڈ کی ایجوکیشن کے ایکسپیرینس کو دیکھتے ہوئے میں نے سبھی LSCs کو مانیٹر کیا. ہماری پرائیورٹی صرف ایکسپینشن نہیں ہے, میں کمیٹیڈ ہوں کوالٹی ایجوکیشن پرووائڈ کرنے کے لیے. جیسا کہ میں بار بار بولتا ہوں کہ کسی بھی انسٹیٹیوشن آرگنائزیشن کو سکسیسفل بنانے کے لیے 4 کور ویلیوز ہوتی ہے, آنیسٹی, انٹیگریٹی, کمٹمنٹ اینڈ پروفیشنلزم. جس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے جتنے بھی ہمارے لرنر سپورٹ سینٹر یعنی اسٹڈی سینٹرز پہ ہمارے پروگرامس ہو رہے ہیں. ابھی ہماری کاؤنسلنگس چل رہی ہے, ابھی ریسنٹلی ہمارے ایگزامس ہوئے ہیں, ابھی ہمارے ایڈمیشنز بھی چل رہے ہیں جن کی لاسٹ ڈیٹ 14 اگست ہے, اور ہمارے پریکٹیکلس ہو رہے ہیں. تو ان سبھی چیزوں کو پراپر مانیٹر کرنا تاکہ ہمارے کشمیر ویلی کے لرنرز کو کوالٹی ایجوکیشن پرووائڈ ہو, اور نہ ہی وہ ایک بہتر جاب پا سکیں, اس کے علاوہ وہ ایک سیلف سفیشینٹ بنے, ایک اچھے انٹرپرینورز بنے, اور سوسائٹی میں ایک اچھے کنٹریبیوٹرز بنے. یہ میرا مقصد ہے. رضوی صاحب, جنرلی جو اسٹوڈنٹس میں کانسیپٹ ہے اگنو کے لیے وہ یہ ہے کہ شاید یہ یونیورسٹی ریگولر یونیورسٹی میں جو ڈراپ آؤٹس ہیں یہ ان کے لیے ایک اپرچونٹی ہے. جی, کیا وہی ہے یا کچھ وہ لوگ ان لوگوں کے لیے بھی ہے جن کے ذمہ ان کی فیملیز ہیں, ان کو انہیں سپورٹ کرنا ہے, دے کین ناٹ فردر کنٹینیو ان دا ریگولر یونیورسٹی؟ نہیں, اوپن اگر ہم نیشنل ایجوکیشن پالیسی 2020 دیکھیں گے تو اس میں ہائر ایجوکیشن میں, انڈیا میں ہائر ایجوکیشن میں انرولمنٹ کا جو GER گراس انرولمنٹ ریشیو ہے اس کو 50% ٹارگٹ دیا گیا ہے 2035 تک. تو ہمارے جتنے بھی کنونشنل یا ریگولر موڈ میں جتنی یونیورسٹیز اور کالجز ہیں وہ اتنے سارے ان کے انرولمنٹس نہیں ہیں, ان کا انرولمنٹ نہیں کر سکتے اتنے سارے انفراسٹرکچر فیسلٹیز ان کا نہیں ہے جس کی وجہ سے سارے بچوں کو ہائر ایجوکیشن میں سارے لرنرز کو انرول کر سکیں. اس کا صرف اور صرف آلٹرنیٹ آن لائن ایجوکیشن اینڈ اوپن اینڈ ڈسٹینس لرننگ موڈ آف ایجوکیشن ہے جس کے تھرو ہی وہ انرول کریں گے. اور جہاں تک کہ یہ کیس ڈراپ آؤٹ کا ہے, یہ نہیں, بالکل ایسا نہیں ہے. یہ فیسلٹیز یہاں تک کہ کشمیر ویلی کے میں خاص کر بتاؤں کہ زیادہ تر فورسز کے لوگ, پیراملٹری فورسز کے لوگ اس میں انرول ہوتے ہیں. اور لوگوں کا کشمیر ویلی میں نے جیسا کہ آبزرو کیا ہے, میں انڈیا کے ڈفرینٹ پروونسز میں رہا ہوں, کولکاتہ, حیدرآباد, مہاراشٹر, دہلی, UP, تو وہاں سے یہاں پر لوگوں کا میں نے دیکھا ان کا بہت ٹرسٹ ہے اگنو کے اوپر. وہ انرولمنٹ کرنا چاہتے ہیں, وہ آگے پڑھنا چاہتے ہیں, اور کافی ان کا ٹرسٹ ہے. تو یہ صرف ڈراپ آؤٹ کیسز نہیں ہے, یہ جو فار فلنگ ایریاز جو کالجز میں پہنچ نہیں سکتے ہیں, سبربن ایریاز, دور دراز کے بچے ہمارے جو ایکسیس نہیں کر سکتے ہیں, یا جو جاب میں ہیں یا ہوم میکرس ہیں. تو ایک نیا کانسیپٹ یورپ میں بہت پہلے سے آیا تھا کہ ارننگ وائل لرننگ یا لرننگ وائل ارننگ. جی, آپ پیسے بھی کماتے رہیے اور ساتھ میں پڑھتے بھی رہیے. تو یہ وہی کانسیپٹ ہے ODL موڈ کے تھرو کہ بچے ہمارے لرنرز ایجوکیشن بھی دیتے ہیں, چاہے وہ پروموشن کے لیے ہوں یا نئی جابس کے لیے ہوں, اور وہ ساتھ میں پڑھتے بھی رہتے ہیں, اور ایک اچھی کوالٹی ایجوکیشن اس کے تھرو ان کو پرووائڈ ہوتی ہے. رضوی صاحب, اگنو کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اٹس ورلڈس لارجسٹ یونیورسٹی. اس کا تقریباً ٹوٹل جو رول ہے 3 ملین اسٹوڈنٹس کے آس پاس ہے, جہاں تک میری انفارمیشن ہے. بالکل صحیح. میں جاننا چاہوں گا کہ یہ جو ورلڈس لارجسٹ یونیورسٹی کا اس کے ساتھ ایک ٹیگ مان لیجیے لگا ہوا ہے, یہ صحیح ہے یا ایسے ہی؟ نہیں, ایگزیکٹلی یہ انٹرنیشنلی ریکگنائز یونیورسٹی ہے. انرولمنٹ کے ریشیو میں نمبر 1 یونیورسٹی ہے یہ. اور ڈسٹینس ایجوکیشن میں اگر آپ کو دیکھیں تو UK یونائٹڈ کنگڈم کی پہلی دا اوپن یونیورسٹی یونائٹڈ کنگڈم جو 1969 میں اسٹیبلش ہوئی تھی, وہ نمبر 1 یونیورسٹی ہے.
اور بھی ڈفرینٹ کنٹریز میں یونیورسٹی کام کر رہی ہیں، لیکن ڈیفینیٹلی اندرا گاندھی نیشنل اوپن یونیورسٹی کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے. یہ ایک پریمیئر انٹرنیشنل یونیورسٹی ہے. آپ کو جان کر خوشی ہوگی کہ ریجنل سینٹر سری نگر میں کو 6 سینٹرز میں سے ایک نوڈل سینٹر بنایا گیا ہے، جس میں ای ودیا بھارتی پروجیکٹ کے تحت ہم افریقہ کی 15 کنٹریز میں بچوں کو ایگزیکٹلی قریب 50 پروگرامز کے تحت ہم ایجوکیشن دے رہے ہیں. افغانستان میں بھی ہم ایجوکیشن دے رہے ہیں. ہمارے 15 اوورسیز سینٹرز ہیں، جیسا آپ نے بتایا کہ 3 ملین مینس مور دین 30 لاکھ اسٹوڈنٹس ہمارے ساتھ انرولڈ ہیں. ان کنٹریز میں آپ کی پریزنس ہے؟ ان کنٹریز میں ہماری پریزنس ہے. ہم آن لائن آفس آپ کے وہاں ہیں؟ جی، ہمارے کچھ اوورسیز ہیں، اور جو ہم آن لائن دے رہے ہیں ایجوکیشن وہ خاص کر افریقن کنٹریز سے، ہم شری نگر سے ڈائریکٹ دے رہے ہیں. افریقن کنٹریز کے بچوں کے لیے دے رہے ہیں، افغانستان کے بچوں کو ڈفرینٹ سینٹر سے دیے جا رہے ہیں. ایک ٹرم آپ کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، نیشنل ریسورس سینٹر. جی، اگنو از اے نیشنل ریسورس سینٹر. جی، اس کا مطلب کیا ہے؟ جیسے آپ نے سنا ہوگا کہ آج کل پہلے ایجوکیشن میں ہم لوگ اپنے زمانے میں بکس ڈھونڈا کرتے تھے، جی، اور بکس کا کلیکشن ہوتا تھا. اپنے اپنے گھر میں لائبریریز بنایا کرتے تھے اور لائبریریز میں جایا کرتے تھے. اب یہ ہے کہ ڈیجیٹل ریپوزیٹریز، ڈیجیٹل لائبریریز. تو یہ ایک نیشنل ریپوزیٹریز ہے. اس کا مطلب ہے اگنو کے کنٹینٹس چاہے ویڈیو فارم میں ہو، چاہے آڈیو فارم میں ہو، چاہے نوٹس ہوں، وہ سب اویلیبل ہیں. ہمارے ڈفرینٹ چینلز ہیں، ڈفرینٹ، جیسے آپ نے سنا ہوگا ای گیان کوش. جی جی، اس کا ایک بہت بڑا ریپوزیٹری ہمارے پاس ہے. گیان وانی کے تھرو سے ای گیان کوش ہمارا ریپوزیٹری ہے، جس میں ہمارے پاس کنٹینٹس اویلیبل ہیں. ای گیان وانی کے تھرو ہم ریڈیو چینل کے تھرو، ہم لیکچرز کے تھرو ایجوکیشنز کو گھر گھر تک، گاؤں تک ریڈیو کے تھرو پہنچاتے ہیں. اور ہمارا ایک گیان درشن چینل ہے. اس چینل کے تھرو انٹریکٹیو سیشن کے تھرو ایک باقاعدہ ایک اسٹوڈیو ہے ہمارا دہلی میں، اس کے تھرو ہم اکراس انڈیا کیا اکراس ورلڈ ہم ایجوکیشن کو پرووائڈ کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب، یہ جاننا چاہوں گا کہ جو اگنو کی ڈگریز ہیں، ان کا جاب مارکیٹ میں کتنا ویلیو ہے؟ ایگزیکٹلی بہت ویلیو ہے. اگنو ایک نمبر 1 یونیورسٹی ہے، سبھی یونیورسٹیز کو ریکگنائز کرتی ہیں. میں اس لیے اسے پوچھ رہا ہوں کیونکہ آج کل کے دور میں سکل اورینٹڈ ڈگریز کو زیادہ مہتو دیا جاتا ہے. جی جی، تو اس لیے میں جاننا چاہوں گا کہ آپ سکل بیسڈ ڈگریز دیتے ہیں؟ کریکٹ. یہ جان کر آپ کو خوشی ہوگی، اور آپ کے چینل، آپ کے ڈی ڈی کے مادھیم سے میں اپنے سبھی لوگوں تک، اپنے لرنرز تک، کینڈیڈیٹس تک یہ بات پہنچانا چاہوں گا کہ یہ جو یونیورسٹی ہے وہ، کوشچن آپ ذرا سے ریپیٹ کریں. نہیں، یہ مطلب میں کہہ رہا تھا کہ جو آپ کی ڈگریز ہیں، جی، یہ سکل اورینٹڈ ہاں، یہ جتنے بھی یونیورسٹیز اور کالجز میں جتنے بھی ہیں وہ 60-70 زیادہ سے زیادہ پروگرامز ہوں گے. ہمارے یہاں قریب 300 پروگرامز ہمارے رن کر رہے ہیں، 300+ پروگرامز ہمارے رن کر رہے ہیں، جو کہ ODL موڈ میں. اور جاب مارکیٹ میں ویلیو کیا ہے؟ ایگزیکٹلی میں آپ کو بتا رہا ہوں. 50 آن لائن کورسز ہیں، جس میں ہمارے جتنے بھی نئے پروگرامز، ہم ہر بار ایک نئے پروگرامز ہم لانچ کرتے ہیں. جیسے ہمارا یہ ہے، ابھی ریسنٹلی ہم لوگوں نے MBA ان ہاسپٹل، چائلڈ کیئر ان ہاسپٹل مینجمنٹ، اور ہم نے سپلائی چین مینجمنٹ، MBA ان سپلائی چین مینجمنٹ، MBA ان کنسٹرکشن مینجمنٹ. ہم نے سب کورسز میں تھوڑی دیر میں آئیں گے. وہ کال آن لائن. جی، ہیلو جی، منظور صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. اپنا تعارف دیجیے. کون صاحب، کہاں سے؟ ادریس احمد وانی، بانڈی پورہ سے. جی ادریس صاحب فرمائیے، پوچھیے. میرا سوال رضوی صاحب سے ہے کہ انہوں نے یہ ڈسیبلٹی سیل اسٹیبلش کی ہے فار اسپیشلی ایبلڈ لرنرز. جی، تو اس میں کون کون سے پروگرامز کور ہوتے ہیں سر؟ آپ سبجیکٹس کی بات کر رہے ہیں؟ کون کون سے جی سبجیکٹ؟ ڈیٹیل بتا پائیں گے رضوی صاحب؟ اپنے سوال کو ذرا دہرا دیں ایک بار. آپ نے ڈسیبلٹی سیل اسٹیبلش کی ہے سر فار اسپیشلی ایبلڈ لرنرز. جی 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 جی، یہ بالکل صحیح آپ کہہ رہے ہیں. ڈسیبلٹی سیل ابھی ہم نے اسٹیبلش کی ہے، اس کو ڈیولپ کر رہے ہیں. اور اس میں ابھی ہمارے یہاں سے ہیڈ کوارٹر سے جو پروگرام کیا گیا ہے وہ اسپیشل ایجوکیشن کے کچھ پروگرامز لانچ کیے گئے ہیں، جس میں اسپیشل ایجوکیشن کے تھرو لوگوں کو پڑھایا جائے گا. BEd ان اسپیشل ایجوکیشن، MAd ان اسپیشل ایجوکیشن، اس طریقے سے پروگرام اسٹیبلش کیے گئے.
کورسز کی بات کر رہے تھے ہم کہ کتنے کورسز اور کتنے اسٹریمز ہیں؟ جی جی ہمارے سبھی اسٹریم میں ہم لوگ کام کر رہے ہیں. نئے نئے کورسز ہم نے کیے ہیں جو آپ نے جیسا کہ بتایا جاب اورینٹیڈ ہے، جس میں انٹرپرینیورشپ سے ریلیٹڈ ہیں، سائبر کرائم، انفارمیشن سیکیورٹی سے ریلیٹڈ، انفارمیشن ماسٹرز سے ایم ایس سی ان انفارمیشن سیکیورٹی جو ہمارا نائلٹ میں چل رہا ہے، جو ہمارے ایگریکلچر بزنس مینجمنٹ سے ریلیٹڈ ہیں، ایم بی اے ان کنسٹرکشن مینجمنٹ جیسا کہ میں آپ کو بتا رہا تھا، سرٹیفکیٹ ان ایونٹ مینجمنٹ. اس طریقے سے بہت سارے پروگرامس ہیں جو ڈائریکٹ جاب اورینٹڈ ہے. فیشن ڈیزائننگ، جب آپ کو یہ بتاؤں کہ ابھی میں اگنو ریجنل سینٹر سری نگر کا اور وہاں سے سی آر سی بیمینا سے ہم لوگوں کا ایک کولیبریشن، ایک ایم او یو سائن ہوا ہے جس میں پی جی ڈپلوما ان ریہیبلیٹیشن سائیکالوجی میں ہوگا. یہ بہت ہی جاب اورینٹڈ کورس ہے. وہاں پہ جیسا کہ وہاں کے لوگوں سے ڈائریکٹر سے بات ہوئی، ان کا بولنا ہے کہ 20 کا انٹیک ہے، جتنے بچے ہوتے ہیں سب کا سب جو ہے ان کا، خاص کر یورپین کنٹریز میں ان کی کال آ جاتی ہے، ان کا پلیسمنٹ ہوتا ہے. اسی طریقے سے ہم NIFT نیشنل، یہ آپ نے نیا کورس انٹروڈیوس کیا؟ جی نیا کورس ابھی انٹروڈیوس ہوا ہے، ہیڈ کوارٹر نے انٹروڈیوس کیا ہے، جس میں ہم نے منسٹری آف سوشل ویلفیئر ریہیبلیٹیشن ڈپارٹمنٹ کا ایک سینٹر یہاں پر CRC میں ہے، CRC بیمینا میں، جس میں PG ڈپلوما ان ریہیبلیٹیشن سائیکالوجی میں ہے. اسی طریقے سے NIFT میں نیشنل انسٹیٹیوٹ آف فیشن ٹیکنالوجی میں جاوید صاحب ہیں وہاں کے ڈائریکٹر، ان سے ہماری بات ہوئی ہے، میری میٹنگ بھی ہوئی ہے. تو ہمارے ڈپلوما ان فیشن ٹیکنالوجی میں کچھ کورسز ہیں، اگر وہاں پہ کھل جاتا ہے تو یہ جتنے بھی NIFT کے پروگرامس ہیں پورے انڈیا میں چل رہے ہیں، فرسٹ ٹائم ان کا اور ہمارا اگنو کا کولیبریشن ہوگا، جو کہ شری نگر اور اکراس کشمیر ویلی کے اسٹوڈنٹس کو اس کا فائدہ ہوگا. اس طریقے سے بہت سارے پروگرامس ہمارے ہیں جو جاب ریلیٹڈ ہیں. سائنس بیسڈ نہیں ہے آپ کے پاس؟ سائنس پروگرامس بھی ہیں ہمارے، MSc کے ہمارے پروگرامس ہیں، فزکس ہے. اب ان میں جو پریکٹیکل کے لیے لیب ہونے چاہیے؟ سارے لیبس ہیں ہمارے، تو بہت اچھے کالجز میں. جتنے یہ جان کر آپ کو خوشی ہوگی کہ اور جگہ میں رہا تو گورنمنٹ کالجز میں نہیں ہے، لیکن کشمیر ویلی میں جتنے بھی ہمارے اسٹڈی سینٹر سب گورنمنٹ کالجز ہیں. جی. اور گورنمنٹ کالج میں بڑی اچھی لیبس ہیں، جیسے ہمارا SP کالج یہاں پہ، امر سنگھ کالج ہے، ویمن ڈگری کالجز ہے، نائلٹ ہے، سب بڑے بڑے سکمز ہیں، ان کے ساتھ ٹائی اپ ہے. ان کے یہاں پریکٹیکلس ہمارے بچے جرنی کرتے ہیں، اور اکراس اس طریقے سے بہت اچھے پریکٹیکلس ہمارے چل رہے ہیں. رضوی صاحب، مان لیجیے کہ آپ کی اگنو سے کسی بچے نے گریجویشن کی، گریجویشن کے بعد وہ جانا چاہے گا ریگولر یونیورسٹی میں ماسٹرز کے لیے، جی، کیا اس طرح کی کوئی فیسلٹی ہے؟ اس طرح کا کچھ ہوتا ہے؟ ہاں شیور، بالکل ایسا ہے. گریجویشن جیسے ہی کمپلیٹ کر لے گا گریجویشن میں، اس کا MSc ماسٹرس میں ایڈمیشن بھی ہو جائے گا، اور ساتھ میں ریگولر یونیورسٹی میں؟ ہر ریگولر یونیورسٹی میں بالکل. یہ کوئی ڈفرینس نہیں ہے. یہ UGC کا، یہ نیشنل ایجوکیشن پالیسی 2020 کے بعد UGC نے، یونیورسٹی گرانٹس کمیشن نے باقاعدہ اس کا سرکولر جاری کیا ہوا ہے کہ دونوں کی ڈگریز ایکویلنٹ ہیں. اور ساتھ میں ایک چیز اور بتا دوں کہ 2 ڈگری اسٹوڈنٹس ایک ساتھ کر سکتے ہیں. UGC کے ایسے آرڈرس ہیں، 2021 میں ایسے آرڈر ایشو ہوئے تھے کہ اگر کوئی بھی لرنر 2 ڈگری ایک ساتھ کرنا چاہے، چاہے وہ ریگولر کی ہو چاہے ڈسٹینس موڈ کی ہو، وہ دونوں ڈگری ایک ساتھ کر سکتے ہیں. یہ پہلے نہیں تھا؟ یہ پہلے نہیں تھا، ابھی 2020 یہ نیشنل ایجوکیشن پالیسی کا ہے. نیشنل ایجوکیشن پالیسی کا ہے ایک پارٹ. سر، یہ کتنے اسٹوڈنٹس تقریباً اگنو کشمیر سے ابھی تک فارغ ہوئے ہوں، یا ابھی آپ کا رول کیا ہے؟ کتنے لوگ پاس آؤٹ ہیں، یہ کوشچن آپ کا. مور دین 2 لاکھ لوگوں کو ڈگریز مل چکی. اچھا، اب تک 2 لاکھ کی ڈگری مل چکی ہے. جی، کافی زیادہ کنٹریبیوشن ہے. 20,000 سے زیادہ جو BEd میں ان کو ڈگری مل چکی ہے. انوائرمنٹل سائنس میں کافی بچوں نے، کافی لرنرس نے ایڈمیشن لیا، وہ پاس آؤٹ ہیں. اور قریب 50,000 اکراس ہمارا انرولمنٹ ہے. پریزنٹ انرولمنٹ کیا ہے؟ 50,000 ایوراز. جی ایڈمیشنز پلس رجسٹریشن ملا کے 50,000 ہے. کافی بڑا ہے، جس میں ہیڈ کوارٹرز بھی ریکگنائز کرتا ہے کہ یہ ریجنل سینٹر سری نگر میں کافی پوٹینشیل ہے. دیکھا جائے تو باقی کسی یونیورسٹی سے زیادہ کام ہے آپ کے؟ بہت کام ہے. وہی میں آپ کو عرض کر رہا ہوں، باقی میں 50-60 پروگرامس چلتے ہیں، ہمارے 350 پروگرام چلتے ہیں. 300 اوپن اینڈ ڈسٹینس لرننگ سے اور 50 جو ہے آن لائن موڈ سے. سر، ماسٹرز میں نیچرلی بیک لاگس سے رہتے ہیں اسٹوڈنٹس کے، بیک لاگ کلیئر کرنے کا سلسلہ کیا ہے آپ کے ہاں؟ بہت ہی سمپل. کورس ڈیوریشن جتنا بھی ہمارا ہوتا ہے اس کورس ڈیوریشن میں جتنے بھی بیک لاگ اسٹوڈنٹس ہیں، چاہے ان کے پریکٹیکلس رہ گئے ہوں، چاہے ان کے کاؤنسلنگ رہ گئے ہوں، چاہے ان کے ایگزامینیشنس رہ گئے ہوں، چاہے ان کے اسائنمنٹ رہ سکیں، وہ اپنے کورس ڈیوریشن میں کبھی بھی سال میں 2 بار ہمارا ہوتا ہے. آپ کو معلوم ہے ایگزامس ہوتے ہیں، ایک جنوری میں ہوتے ہیں، ایک دسمبر میں ہوتے ہیں، اور ایک جون میں ہوتے ہیں. 2 بار ایگزامس ہوتے ہیں. 2 بار ایگزامس ہوتے ہیں، 2 بار ایڈمیشنس ہوتے ہیں، 2 بار
काउंसलिंग होती है, 2 बार प्रैक्टिकल्स होते हैं, 2 बार हम असाइनमेंट सबमिट करते हैं, बच्चा फ्री है। हर क्लास का, हर सब्जेक्ट का इन्हीं 2 टाइम्स पे होता है। जी। मान लीजिए जैसे हमारी कश्मीर यूनिवर्सिटी, ये तो साल भर इम्तिहान करते रहते हैं। जी। वहाँ तो चलता रहता है एग्जामिनेशन का सिलसिला। आपके सिर्फ यही दो बार होता है। जी। कोर्स फी क्या रहता है आपका? कोर्स में मतलब जो डिफरेंट कोर्सेज के लिए जो फी है जी, बहुत ही हमारी अफोर्डेबल है। अगर ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए वो लेस देन 10,000 है। कुछ सर्टेन प्रोग्राम्स हैं जो स्पेशलाइज प्रोग्राम्स हैं, उनके लिए थोड़ी सी ज़्यादा है, लेकिन बहुत कम है। जानकर आपको हैरत होगी, मास्टर्स ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन के लिए ओनली 50,000 फीस है। कंपेयर टू रेगुलर यूनिवर्सिटी की फीसें कम है? बहुत कम है, बहुत ही नॉमिनल फीस है जी। तो ये जो आपका स्टडी मटेरियल जो आपका होता है, जो आप स्टूडेंट्स को भेजते रहते हैं, बाय पोस्ट ही भेजते हैं नॉर्मली जी, तो ये आप अपडेट करते रहते हैं या 5-10 साल पहले जो छपा है वही आप? हमारे जी हमारी यूनिवर्सिटी का जो हेडक्वार्टर्स है उसमें डिफरेंट स्कूल्स हैं। स्कूल ऑफ सोशल साइंसेज हैं, स्कूल ऑफ साइंसेज हैं, लिंग्विस्टिक्स हैं। उन सब में हमारे एक्सपर्ट्स बैठे हुए हैं, फैकल्टीज प्रोफेसर्स बैठे हुए हैं, डायरेक्टर्स बैठे हुए हैं। वो एक्सपर्ट्स के डिफरेंट यूनिवर्सिटी के एक्सपर्ट्स के जो टॉप के नॉच एक्सपर्ट्स हैं, उनके कोऑर्डिनेशन से ये अपडेट करते रहते हैं। और बहुत ही अच्छा पोटेंशियल है। इवन दो सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन में भी स्टूडेंट्स इससे फायदा लेते हैं जी। तो अपडेटेड मटेरियल होता है? अपडेटेड मटेरियल, बिल्कुल अपडेटेड मटेरियल। एक बार प्रिंट हुआ तो बस यही भेजते रहो। जी, बिल्कुल अपडेटेड मटेरियल। सर, ये जो कंप्यूटर टेक्नोलॉजी है या आजकल जो टेक्नोलॉजी यूज़ होती है, इसका फ़ायदा लेते हैं आप? डेफिनेटली हम लोग का तो मैंडेट ही यही है कि हम टेक्नोलॉजी ड्रिवन चलाएं और इंस्टीट्यूट चलाएं। और जितने भी हमारे प्रोग्राम्स हैं उसमें हमारा इनोवेशन डिपार्टमेंट है हेडक्वार्टर से, NCID, उनसे बराबर मीटिंग्स होती रहती है। वो आज भी मीटिंग थी सुबह, और वो डेली जो अपडेट्स होते हैं वो हम लोग को बताते रहते हैं, नया क्या करना है, उससे हम लोग राब्ता कायम करते हैं। और हम लोग ऑनलाइन क्लासेस हमारी गूगल मीट के थ्रू होते हैं। आपको जानकर ये खुशी होगी कि हम एक यहाँ पर एक स्वयं प्रभा चैनल है, रीजनल सेंटर श्रीनगर को दिया गया है। ये बहुत बड़ी चीज़ है, जिसमें हम उर्दू मीडियम के थ्रू जितने भी हमारे प्रोग्राम्स हैं अपने बच्चों के फ़ायदे के लिए अक्रॉस इंडिया एंड वर्ल्ड, वो चीज़ यूट्यूब पे चैनल पे अवेलेबल है और वो उससे इस्तेफादा कर सकते हैं। साथ में हमारा ऑनलाइन सेशंस चलता है। हम ऑनलाइन सेशंस मंथ में एवरी मंथ कोऑर्डिनेटर्स की मीटिंग होती है, संडे को हम लोग करते हैं, फर्स्ट संडे ऑफ एवरी मंथ। उसके बाद सेकेंड वीक ऑफ फ्राइडे को हम लोग काउंसलर्स, जितने भी हमारे एकेडमिक काउंसलर्स टीचर्स हैं, उनके साथ मीटिंग करते हैं, उनको इंकरेज करते हैं, उनका ओरिएंटेशन प्रोग्राम करते हैं। थर्ड फ्राइडे ऑफ एवरी मंथ हम स्टूडेंट्स की ग्रीवेंसेस को एड्रेस करते हैं ऑनलाइन के थ्रू। फोर्थ फ्राइडे ऑफ एवरी मंथ हम ये जो हमारे रिसर्च स्कॉलर्स होते हैं, जो प्रोजेक्ट सिनॉप्सिस ये सब जमा करते हैं, उनके लिए हम गाइडेंस करते हैं, उनके लिए प्रोजेक्ट्स के बारे में, रिसर्च मेथोडोलॉजी के बारे में हम गाइड करते हैं। यानी ऑनलाइन कोर्सेज आपके चलते हैं? ऑनलाइन कोर्सेज क्लासेस भी ऑनलाइन लगते हैं? ऑनलाइन क्लासेस भी चलते हैं, ऑनलाइन प्रोग्राम्स भी चलते हैं। इनकी ग्रीवेंसेस को भी हम एड्रेस करते हैं। सोशल नेटवर्क हमारा बड़ा हैवी है। हमारा ये रेगुलर फीचर है आपका? ये रेगुलर फीचर है। हमारा वेबसाइट उठा के देखिए, www.rccnegar का देखिए, और वहाँ पर हमारी ये वेबसाइट डेली अपडेट होती रहती है। क्या एडमिशन का है, क्या प्रोसेस है, क्या नए कर रहे हैं। यहाँ पे हमारे अभी इस आपके DD के माध्यम से हम अपने सभी लोगों को बताना चाहेंगे, लर्नर्स को, कि हमारे प्रैक्टिकल्स जो वाइवा हैं MS साइकोलॉजी और डिफरेंट प्रोग्राम्स के, एजुकेशन के प्रोग्राम्स के, वो हमारे उसकी लिस्ट हमने जारी कर दी हुई है, हमारे वेबसाइट पे एनरोल्ड है और अपलोड कर रखा है हमने। उसी के साथ साथ हमारे सोशल नेटवर्क में जब हम वेबसाइट पे जाएंगे तो वहाँ पे हमारा लिंक है, इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर और जितने भी हैं उस सब पे हम लोग डेली अपडेट करते रहते हैं। नहीं, इंटरेक्टिव सेशंस होते हैं ऑनलाइन? बराबर इंटरेक्टिव सेशन होते हैं। हर वीकली हमारा होता है। वीकली में कभी स्टूडेंट्स के साथ होता है, कभी एकेडमिक काउंसलर्स के साथ होता है, कभी रिसर्च स्कॉलर्स के साथ होता है, कोऑर्डिनेटर्स के साथ होता है। मैं खुद लेता हूँ, मैं खुद उसको एड्रेस करता हूँ। हमारी पूरी टीम भी रहती है और इनकी जो भी ग्रीवेंसेस, हमारे जितने भी कोऑर्डिनेटर्स हैं, हमारे जितने भी कॉलेजेस हैं, बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन है उनका, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा एनरोलमेंट्स है। प्रॉपरली वो क्वालिटी एजुकेशन हमारे सभी कश्मीर वैली के लर्नर्स को दे रहे हैं। रिजवी साहब, आप खुद जो आपने क्वालिफिकेशंस हासिल की हैं, डॉक्टरेट किया हुआ है, आपने रेगुलर यूनिवर्सिटी से किया होगा। अब इस ऑनलाइन मोड एजुकेशन से, या जो आपका ये ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग मोड है एजुकेशन का, इसका और नॉर्मल रेगुलर यूनिवर्सिटी का एक डिफरेंस ज़रूर है।
एक डिसएडवांटेज की मैं बात कर रहा हूँ, वो है नो कैंपस एटमॉस्फेयर। इसमें कैंपस एटमॉस्फेयर नहीं होता, मैं पर्सन टू पर्सन कांटेक्ट नहीं होता, टीचर्स के साथ नहीं होता। व्हाट्स योर ओपिनियन? जी, डेफिनेटली ये एक डिफरेंट मोड ऑफ एजुकेशन है। इस मोड ऑफ एजुकेशन के थ्रू हम सारी फैसिलिटीज बच्चों को घर पर प्रोवाइड करते हैं, चाहे हमारे स्टडी मटेरियल्स हो जिसको हम सेल्फ लर्नर मटेरियल कहते हैं, चाहे ऑनलाइन काउंसलिंग हो, चाहे हम सेशन कराएं, ये सारी चीज़ें हम उनसे करते हैं। लेकिन फिर भी वो हमारे LSCs पर लर्नर सपोर्ट सेंटर में कोऑर्डिनेटर्स और वहाँ के पार्ट टाइम स्टाफ के से कनेक्ट होते हैं और बराबर उनसे रब्ता कायम करते हैं, तो एक वो एटमॉस्फेयर मिल जाता है। लेकिन ये डेफिनेटली रेगुलर में एक टीचिंग का कॉन्सेप्ट है, यहाँ पर एक काउंसलिंग का कॉन्सेप्ट है, तो उन दोनों में डिफरेंस है। तो मतलब ये एक वो स्टूडेंट्स में रहता है कि हम किसी रेगुलर यूनिवर्सिटी में जो कैंपस एटमॉस्फेयर होता है वो इनको यहाँ इसमें नहीं मिलता। जी, कैंपस ये ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग कैंपस है, एनवायरनमेंट प्रोवाइड करने की कोई भी ऐसा कमिटमेंट नहीं करती है। जी, वी हैव अ कॉल ऑनलाइन सर। हेलो। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, अपना तारुफ दीजिए, कौन सा, आप कहाँ से? जी, मेरा नाम रुतबा है, मैं बाड़ीपुरा से बोल रही हूँ। जी जी, पूछिए सवाल। जी सर, मुझे पूछना है, एक आप बी ऑनर्स अगर कोर्स करते हैं उसके लिए क्या फीस स्ट्रक्चर रहता है और इग्नू के लिए हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं? जी, इग्नू में एडमिशन्स शुरू हैं। आप ऑनलाइन हमारी वेबसाइट पे, इग्नू की वेबसाइट पर जाइए, वहाँ ऑनलाइन प्रॉस्पेक्टस अपलोड है, उसको आप देखिए। जिस भी कोर्स में आप एडमिशन लेना चाहते हैं उसको ऑप्ट करें। ऑनलाइन एडमिशन पोर्टल है, वहीं पर आप अपना लॉगिन डिटेल से फिलअप करेंगे और स्टेप बाय स्टेप को वहाँ से सारी फैसिलिटीज़ मिलेगी। इन केस आपको अगर कोई इशू आ रहा है तो रीजनल सेंटर श्रीनगर की वेबसाइट पर जाइए। जाने के बाद वहाँ पर सारे फ़ोन नंबर्स ऑनलाइन पड़े हुए हैं, ईमेल भी पड़ा हुआ है, वहाँ पे अपनी एक ईमेल। फीस स्ट्रक्चर क्या रहता है? किस प्रोग्राम के लिए? बी ऑनर्स के लिए। बी ऑनर्स लेस देन 10,000 रुपीज़। ओके सर, थैंक यू। थैंक यू सर। ये जो आपकी थोड़ी देर पहले हमने एक सवाल के जवाब में आपने कहा था कि हमारी जो डिग्रीज हैं वो UGC रिकॉग्नाइज्ड हैं, दे आर एट पार विद रेगुलर यूनिवर्सिटी की डिग्रीज के साथ। लेकिन पिछले साल एक केस यहाँ हुआ था कश्मीर में। एक स्टूडेंट ने MSc किया था एनवायरमेंटल साइंसेज में, वो कहीं जॉब कर रहे थे ऑलरेडी, जैसा कि इसमें एक प्रोविज़न है। उसके बाद उनकी दफ्तर में एक प्रमोशन होनी थी जिसमें उनको अपना क्वालिफिकेशन दिखाना था। उन्होंने अपना MSc एनवायरमेंटल साइंस क्वालिफिकेशन दिखाया, सर्टिफिकेट, ये गवर्नमेंट के दफ्तर में हुआ, एजुकेशन डिपार्टमेंट में, उन्होंने उसको ऑनर नहीं किया। ऐसा क्यों हुआ? नहीं, एक मिस कम्युनिकेशन था। ये सिर्फ इग्नू के साथ नहीं था, अदर यूनिवर्सिटीज़ के साथ भी ये था। और मुझे खुशी है और ये बताना भी है कि MSc एनवायरमेंटल साइंस में जब यहाँ पर एडमिशन हुआ तो काफ़ी बल्क में हुआ, लोगों ने काफ़ी रिकग्नाइज़ किया। और जितने लोगों ने एडमिशन लिया, जिन भी टीचर्स ने, वो उन लोगों ने पहले परमिशन नहीं ली थी गवर्नमेंट से, डायरेक्ट उन्होंने अपने डिपार्टमेंट से परमिशन नहीं ली थी। देन सेक्रेटरी हायर एजुकेशन से मीटिंग हुई और ये उसका सोल्यूशन निकला कि वन टाइम एग्जेम्पशन के तहत उनको एक बोनाफाइड सर्टिफिकेट इशू कर दिया जाता है, जिससे उनकी डिग्री उनको वहाँ पर कंसीडर कर ली जाएगी। तो जिससे हम लोगों ने करीब अभी लास्ट 6 मंथ्स के अंदर अप्रॉक्स 20,000 हमने बोनाफाइड सर्टिफिकेट इशू किए हैं, अपनी सिग्नेचर से भी, अपने ऑफिसर्स की सिग्नेचर से भी, उन सबकी डिग्री रिकग्नाइज हो गई है। यानी अब उनको इस तरह की कोई डिफिकल्टी कोई इशू नहीं, वो मिसकम्युनिकेशन था। कॉल ऑनलाइन सर। हेलो हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, अपना तारुफ दीजिए साहब। सर, मेरा नाम शौकत अहमद है, मैं बेमना श्रीनगर से हूँ। जी शौकत साहब, पूछिए सवाल। सर, सवाल ये है कि मैंने एडमिशन लिया था इग्नू में इंग्लिश के लिए, तो लास्ट ईयर मैंने एग्जाम नहीं दे पाया, तो अब देना चाहता हूँ। ठीक है, जो नवंबर 10 में लग जाएगी जी। मगर मेरा एडमिशन जामिया मिलिया में होने वाला PhD, और मैं एक और कोर्स करना चाहता हूँ, तो इग्नू क्या पॉसिबल है? जी, जैसे मैं ऑलरेडी रजिस्टर्ड हूँ इग्नू के साथ इंग्लिश के लिए। जी जी, समझ गया। ये दूसरा कोर्स मेरा एक दूसरा कोर्स करता है, क्योंकि मैं ऑलरेडी रजिस्टर्ड PhD जामिया मिलिया में। हाँ, बिल्कुल आप कर सकते हैं। जैसे कि मैंने पहले बोला कि आप 2 प्रोग्राम एक साथ कर सकते हैं। कंडीशन उसके साथ ये है कि 2 एग्जामिनेशंस या 2 प्रैक्टिकल्स या दो कोई भी
वो एक साथ कोइंसाइड नहीं करना चाहिए। अगर कोइंसाइड करता है, एक साथ पढ़ते हैं, एक आपको छोड़ना पड़ेगा, उसको नेक्स्ट अटेम्प्ट में देना होगा। यानी इस तरह का एक साइंस कोर्स में भी चल जाएगा जी। थैंक्स, शुक्रिया सर। ये जो आप क्लास वर्क भी कभी स्टूडेंट्स का करवाते हैं, इसका क्या अरेंजमेंट है? जी, क्लास वर्क का ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, यहाँ पर एक काउंसलिंग का है जो वही ना, काउंसलिंग का जो आप थोड़े सेशंस बीच में करते हैं। सेशन कराते हैं। इस कॉन्सेप्ट ये है कि यहाँ पर सेल्फ स्टडी पर, डिस्टेंस लर्निंग में, ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग में सेल्फ स्टडी पर फोकस करते हैं। यहाँ पर एज सच टीचिंग का कोई प्रोविजन नहीं है। यहाँ पर प्रोविजन ये है कि कोई भी लर्नर अपने स्टडी मटेरियल जो उसको अवेलेबल करा दिया गया है उसको वो स्टडी करेगा, पढ़ेगा, उसके अंदर जो उसको मिसकंसेप्शन होगा या कोई इश्यूज होंगे वो जब भी एक शेड्यूल टाइम जो कि रीजनल सेंटर उनको प्रोवाइड करेगा, जिसमें उनको वहाँ पर काउंसिल करनी होती है, कुछ एक हमारे एकेडमिक एक्सपर्ट्स होते हैं, उसमें वो अपनी क्वेरीज को एड्रेस किया जाएगा और उसको रिजॉल्व किया जाएगा। मतलब रेगुलर एक टाइम फिक्स होगा? टाइम फिक्स होगा जी जी। वो सारे स्टूडेंट्स जो सारे लर्नर्स जो हैं वो वहाँ पर पहुँचते हैं और वहाँ पर एड्रेस करते हैं। सर आपका रोल जो आप कह रहे थे कि काफ़ी सारा है, तो इतने सारे लड़कों के लिए आपके पास फिर वो अरेंजमेंट करना, वो तो बड़ा कार्यदार। हमारी टीम है, साथ में हमारे लर्नर सपोर्ट सेंटर्स हैं, वहाँ पे हमारे कॉलेज के हमारे पीटीएस पार्ट टाइम स्टाफ हैं, कोऑर्डिनेटर्स हैं, असिस्टेंट कोऑर्डिनेटर्स हैं, उन सब की टीम के साथ हम लोग काम करते हैं। डिफरेंट कॉलेजेस में आप करते होंगे? जी, डिफरेंट कॉलेजेस में करते हैं ये जी जी। सुपरविजन हाँ और मॉनिटरिंग हमारे लेवल पे होता है जी। एक कॉलर जुड़े हमारे साथ। हेलो जी। ये मुझे बताइए, जो एमएससी ज़ूलॉजी होता है ना, ये इग्नो से, श्रीनगर सेंटर से क्यों नहीं होता है? इग्नो से नगर सेंटर से? जी जी। एमएससी ज़ूलॉजी की बात कर रहे हैं। देखिए डियर लर्नर, एमएससी कोई भी प्रोग्राम्स के लिए हम लोगों का एक मुआहदा होता है, एक एमओयू होता है कि उसकी कुछ नॉर्म्स हैं, किसी भी यूनिवर्सिटी की होती हैं। उस नॉर्म्स को अगर वो कॉलेज को हम आइडेंटिफाई करते हैं, अगर उस कॉलेज में वो नॉर्म्स पूरे होते हैं तो हम लोगों का एक एमओयू, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग होता है, हो जाता है, फिर हम लोग उस कॉलेज में उस डिग्री को प्रोवाइड कराते हैं, उस प्रोग्राम को रन कराते हैं। सर ये जो आप अपने स्टूडेंट्स को कोर्स मटेरियल मुहैया करते हैं जी, वो तो खैर उनको स्टडी करना ही करना है, अपने सब्जेक्ट के रिलेटेड वो कोर्स मटेरियल होता है, लेकिन लाइब्रेरी की फैसिलिटीज़ भी एक फैसिलिटी होती है जो रेगुलर यूनिवर्सिटीज़ या रेगुलर कॉलेजेस में होती है जी। तो ये लाइब्रेरी का क्या सिलसिला है आपका? नहीं, बिल्कुल लाइब्रेरी फैसिलिटीज अवेलेबल है। हमारे जितने भी लर्नर सपोर्ट सेंटर कॉलेजेस हैं, बड़े बड़े कॉलेजेस हैं, जितने भी गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, सब में लाइब्रेरी फैसिलिटीज है। अच्छा, और उसमें हमारा एमओयू जी बिल्कुल एक्सेस होता है, तो हमारे सारे लर्नर्स वहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं, फैसिलिटी अवेल कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, जा सकते हैं। अच्छा, मतलब किताब वगैरह उनको बारो करनी हो वो जी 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 उनको मिलती है वहाँ? बिल्कुल मिलती है। तो इस तरह का अरेंजमेंट है। मान लीजिए कश्मीर यूनिवर्सिटी में इकबाल लाइब्रेरी सबसे बड़ी लाइब्रेरी जी, तो वो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं? नहीं, उसमें इसमें इश्यू होता है, जैसे कश्मीर यूनिवर्सिटी की बात की, वहाँ के लाइब्रेरी साइंस डिपार्टमेंट के 2 प्रोग्राम्स कश्मीर यूनिवर्सिटी में हमारे चल रहे हैं, BLIS बैचलर ऑफ लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस और मास्टर ऑफ लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस के, तो वहाँ की जो लाइब्रेरीज है वहाँ बच्चे एक्सेस कर सकते हैं। उसके अलावा भी अगर कश्मीर यूनिवर्सिटी के डिफरेंट लाइब्रेरीज में उनको वहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो नए सिरे से वहाँ पर कर सकते हैं। रजिस्टर साहब, एडमिशन प्रोसेस क्या है आपका और क्राइटेरिया क्या है और कब होते हैं आपके एडमिशन? ये एडवर्टीजमेंट कब निकलता है? जी, एडमिशन नोटिफिकेशन हमारे 2 बार होते हैं साल में, जैसे मैंने अभी आपको बताया। अभी हमारे दिसंबर में अभी नेक्स्ट होंगे अभी, और एक जून में चलते हैं। जून से अभी हमारी लास्ट डेट 14 अगस्त है, जो एग्जामिनेशन अभी चल रहे हैं जी जी। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के नाम पर एज सच कोई ओपन है सभी स्टूडेंट्स के लिए, बस ये कि अंडर ग्रेजुएट्स के लिए उनको 10+2 पास होना चाहिए, मास्टर्स के लिए सिर्फ ग्रेजुएट्स होना चाहिए। सिर्फ MBA में है कि उस पर क्राइटेरिया रख दिया गया है, उसकी सीलिंग है कि 50% मिनिमम होना चाहिए बच्चों के लिए, और 50% फॉर जनरल कैंडिडेट्स एंड 45% अदर्स। इसमें कोई एंट्रेंस एग्जामिनेशन वगैरह कुछ प्रोग्राम्स हैं हमारे हैं, जैसे वॉक इन टाइप है? जी, हाँ बिल्कुल, हमारे कुछ प्रोग्राम्स हैं जैसे B.Ed हो गया, BSc नर्सिंग हो गया, इन सब के लिए हमारे एंट्रेंस एग्जामिनेशंस हैं। कुछ प्रोग्राम्स हो गया उनके लिए सीलिंग है, जैसे PG डिप्लोमा इन रिहेबिलिटेशन साइकोलॉजी, उसमें 20 सीट्स हमने अलॉट की है, ऐसा है। सर ये जो सीट्स होते हैं मुख्तलिफ कोर्सेज में, इनकी कोई लिमिट होती है आपके पास की? नहीं, कोई लिमिट नहीं, अनलिमिटेड नंबर ऑफ सीट्स। जी जी। ओपन डिस्टेंस लर्निंग का मतलब ये है, रीच अप टू द अनरीच, घर घर तक पहुंचना, सबको एजुकेशन प्रोवाइड करना, यही टारगेट होता है इसका। नहीं, अभी आप कह रहे थे जैसे आपके पास 50,000 एनरोलमेंट है जी,
सपोज ये इट ग्रो होता है सडनली टू 1 लाख? हाँ, नो प्रॉब्लम, मोस्ट वेलकम। अच्छा, इस तरह की कोई बाइंडिंग कोई ऐसी नहीं है, क्योंकि हम तो डिस्टेंस उनको एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं, उनके स्टडी मटेरियल उनके घर तक पहुंचाते हैं, तो हमारे लिए इसकी कोई नहीं। हम क्या है, अगर ज़्यादा स्टूडेंट्स आ रहे हैं और हम कॉलेजेस खोल देंगे और लर्नर सपोर्ट सेंटर्स खोल देंगे और स्टडी सेंटर्स खोल देंगे। अच्छा, टेक्निकल कोर्सेज कौन से आप प्रोवाइड करते हैं या साइंस बेस्ड कोर्सेज? साइंस के जैसे अभी बताया, हमारे साइंस में ज़ूलॉजी हो गया, साइंस में फिजिक्स है, अप्लाइड स्टैटिस्टिक्स है, एनालिटिकल केमिस्ट्री है, अप्लाइड केमिस्ट्री है, ये सारी चीज़ें हैं। साथ में और भी हमारे एंटरप्रेन्योरशिप से रिलेटेड प्रोग्राम्स हैं, बहुत सारे इस तरीके से हमारे प्रोग्राम्स। कंप्यूटर टेक्नोलॉजी वगैरह का है? कंप्यूटर साइंस में MCA न्यू का हमारा चल रहा है, BCA का चल रहा है, इस तरीके से बहुत प्रोग्राम है। सर, रेगुलर यूनिवर्सिटीज़ में या कॉलेजेस में भी या प्रोफेशनल कॉलेजेस में भी एक रिक्रूटमेंट ड्राइव होता है, प्लेसमेंट सेल्स उनके प्लेसमेंट ड्राइव होता है। आपके इग्नो में कोई इस तरह का प्रोग्राम है, किस तरह की? जी बिल्कुल, हमारे हेडक्वार्टर्स पर हमारा प्लेसमेंट सेल है, प्लेसमेंट ड्राइव्स होती है, हमारे एलुमनाइज हैं पुराने, उनके कॉन्टैक्ट्स में रहते हैं, उन लोगों को इंकरेज करते हैं। लेकिन जॉब प्रोवाइड करने से बेहतर जॉब सीकर जॉब प्रोवाइडर होना चाहिए। आजकल हम लोग गवर्नमेंट भी कॉन्सेप्ट है, हाँ, सेल्फ सफिशिएंट पे बात कर रही है, आत्मनिर्भर पे बात कर रही है। तो इस तरीके से हम जितने भी हमारे लर्नर्स हैं उनको हम इनोवेशन के जरिए से नए नए चीज़ों में प्रोग्राम कराने के एक्सपोजर करा के उनको हम चाह रहे हैं कि वो एंटरप्रेन्योर्स बने, उद्यमी बने, बिजनेसमैन बने, अच्छे सोसाइटी में कुछ कंट्रीब्यूट करें। तो जॉब सीकर तो हों लेकिन जॉब प्रोवाइडर भी हों, जिसके लिए बनने के लिए उनको फाइनेंसेस भी चाहिए ना? बिल्कुल चाहिए, वो तो खैर वही अरेंज करेंगे लेकिन ये कि उसकी क्या कैसे उनके अंदर इंकरेजमेंट हो, जिसमें हमारा इनोवेशन सेल हेडक्वार्टर का NCID लगा हुआ है, वो बराबर है, जैसे बिजनेस कॉम्पिटिशन्स, इस तरीके से और बहुत सारे प्रोग्राम्स हम लोग करवाते रहते हैं। सर, आपके यहाँ स्कॉलरशिप का कोई प्रोविजन है? जी, स्कॉलरशिप का ऐसा डायरेक्ट प्रोविजन या कुछ रिजर्व्ड कैटेगरीज में हैं जिनकी फीस में एक कंसेशन दिया जाता है? एग्जैक्टली, स्कॉलरशिप का डायरेक्ट प्रोविजन नहीं है, लेकिन शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए हम लोग कोई भी फीस नहीं लेते। ये बहुत बड़ी बात है। शेड्यूल्ड ट्राइब्स के जितने भी हमारे लर्नर्स हैं उनको हम कोई भी उनसे फीस लेते हैं, 0 फीस पर उनको एनरोलमेंट करते हैं। और जहाँ तक कि वीकर सेक्शन लेबर क्लास है जम्मू एंड कश्मीर के लिए, वहाँ पर जितने भी लर्नर्स एडमिशन लेते हैं हम लोग उनको सर्टिफिकेट इशू करते हैं। उस सर्टिफिकेट की बेसिस पर मिनिस्ट्री ऑफ सोशल वेलफेयर और लेबर डिपार्टमेंट के थ्रू उनको पूरी की पूरी स्कॉलरशिप मिल जाती है। इस तरीके से उनकी एजुकेशन फ्री हो जाती है। एक कॉलर जो है हमारे साथ। हेलो। हाँ वही जी। जी पूछिए सवाल अपना तारुफ दीजिए। कौन सा, आप कहाँ से? हम अब्दुल मजीद रोहानी सालर अनंतनाग। जी मजीद साहब फरमाइए। हमारी बच्ची है ना, उन्होंने इसमें एडमिशन लिया है दिसंबर में। अच्छा, दिसंबर में एडमिशन लिया है ई साइंस में, लेकिन अभी तक क्लास भी लगे हैं। क्या वजह है क्लास भी लगे? जहाँ तक क्लास का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता है, यहाँ पर क्लास वगैरह कुछ भी नहीं लगती है। बच्चे से हाँ, लर्नर से ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो खुद पढ़ें अपने घर पे। कुछ कुछ एक सर्टेन टाइम पीरियड की 2 क्लासेस होती हैं, काउंसलिंग होती है, उस काउंसलिंग के तहत उनको प्रोवाइड किया जाता है। हमारे डिफरेंट करीब 20 से ज़्यादा लर्नर सपोर्ट सेंटर यानी कि स्टडी सेंटर पर काउंसलिंग और प्रैक्टिकल क्लासेस हो रही है। हमने उनके काउंसलिंग और प्रैक्टिकल शेड्यूल मंगवाए हैं। वो सारे क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं तो हम उसको अप्रूव करते हैं। अप्रूव करने के बाद वो अपने क्राइटेरिया अपनी काउंसलिंग और प्रैक्टिकल कराएंगे। किस सेंटर का केस है आपका? कौन सा LSC है? हेलो जी, ये कॉल ड्रॉप हो गई। अगर ये आप उनसे पूछ रहे थे कौन सा, उससे क्या उनको कोई बेनिफिट होना? हाँ, ये कि मतलब सारे LSCs हमने दे रखा हुआ है और किस LSC पे नहीं हो रहा है वो हमारी जानकारी में है, उसको हम उनसे पूछें क्यों नहीं हो पा रही है। ये LSC क्या होता है? लर्नर सपोर्ट सेंटर, स्टडी सेंटर, जिसे कि हम कॉलेज में देते हैं। अच्छा, कॉलेज में। जी जी, आप है ना? जी जी, मैं कह रहा हूँ कि लैंग्वेज मेरे को थोड़ा समझ दे, कश्मीर जी जी, थोड़ा सा ट्रांसलेट कर दिया करिए। चलिए कोई बात नहीं, वी हैव अ कॉल ऑनलाइन से। एक और कॉलर जुड़े। हेलो जी, ये कॉल ड्रॉप हो गई। कुछ कोर्सेज होते हैं लिंग्विस्टिक के, जी लैंग्वेजेस के, कुछ इस तरह के कोर्सेज हैं आपके पास? जी जी, बहुत सारे हमारे लिंग्विस्टिक के सारे हैं। हिंदी है, इंग्लिश में हम लोग कराते हैं मास्टर्स, फ्रेंच में, रशियन, पर्शियन में, अरेबिक में, ये सारे कोर्सेज हमारे, स्पेनिश है, जैपनीज है, ये सारे में मास्टर कोर्सेज हमारे रन कर रहे हैं। यहाँ इसमें एडमिशन है लोगों ने लिया हुआ? एडमिशन यहाँ पे तो नॉमिनल है, स्पेनिश इन फॉरेन लैंग्वेजेस में नहीं है। बाकी एम इंग्लिश के तो बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं हमारे, एम इंग्लिश के बहुत सारे लर्नर्स हैं हमारे।
جی اردو وغیرہ کشمیر وغیرہ؟ ایم اے اردو کی بہت اچھا اپلائیڈ اردو ہے، پی اے کے بہت سارے پروگرامس ہیں، وہ سب ہمیں کو دیا گیا ہے، ایم اے جی بہت سارے پروگرامس کر رہے ہیں۔ کالر جو تھے ہمارے ساتھ، ہلو ہلو جی، ہم ادھورا یہ سوال ہمارا نا ادھورا رہ گیا، ان سے بات کرنا چاہتے ہیں پھر۔ جی آپ سے بات کرنے کی یہاں سے بھی کوشش ہوئی تھی، چلیے پوچھیے اپنا سوال پھر سے پوچھیے۔ ہاں یہ جو ایس پی کالج ہے آپ جو پوچھ رہے تھے نا ابھی، جی ایس پی کالج ہے ہمارا اسٹیٹ۔ جی اب آپ ان کو پرمیشن دی جائے گی اور وہ آپ کاؤنسلنگ کلاسز چلائیں گے، آپ جلدی ہی وہاں تک اپنی بیٹی کو بھیجیں اور وہاں پہ کاؤنسلنگ کلاسز اور پریکٹیکل دونوں پہ ہوں گے۔ جی بہت شکریہ مجید صاحب کال کرنے کے لیے، دوبارہ آپ نے کلیئرفیکیشن مانگی۔ سر اسٹوڈنٹس کی گریونسز وغیرہ ہوتی ہیں جی، تو گریونس سیلز ہوتی ہیں، جی آپ کی گریونس سیل کے بارے میں جنرلی یہ شکایت ہے کہ وہاں دیر از نو بڈی ٹو اٹینڈ ٹو، تو کیا کیا جائے اس سچویشن کا، کیا سولوشن ہے آپ کے پاس؟ میری رپورٹ کے حساب سے جو میں نے آبزرو کیا ہے جرنلسٹ کے، ہمارے پاس کوئی بھی گریونسز نہیں ہے۔ ہمارے پاس ایک آئی گرام آن لائن پورٹل ہے جس چیز کے تحت کوئی بھی لرنر کہیں بھی اکراس دا انڈیا اپنی گریوینس کو ایڈریس وہاں پر لکھ سکتا ہے، اور یہ جان کر آپ کو خوشی ہوگی کہ ہر فرائیڈے کو 6 بجے سے پہلے ہمیں اس گریوینس کو ریڈریس کر کے اس آئی گرام پر ہیڈ کوارٹر کو لکھنے کے بعد ہی ہم اپنی سیٹ سے اٹھنا ہوتا ہے، اس سے پہلے ہم اٹھ نہیں سکتے ہیں۔ جی، اور جہاں تک کہ یہاں پہ گریوینسز کا سوال اٹھتا ہے، ہمارے پاس ہماری ویب سائٹس ہیں، ویب سائٹس پر ہمارے سارے فون نمبرز دیے ہیں، ہر سیکشن کے فون نمبرز دیے ہیں، ایڈمیشن سیل، ایگزامینیشن سیل، ٹیپ ایل ایس، اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز یونٹ، ڈگری سیکشن، ریجنل ڈائریکٹر، سب کے ہمارے نمبر ہیں، کوئی بھی لرنر وہاں نہیں ڈائریکٹ نمبرز کے بارے میں جنرلی یہ میں نے سنا ہے، جی یہ کل بھی کسی سے سنا جی کہ جب کال کرتے ہیں تو وہاں دیر از نو بڈی ٹو اٹینڈ۔ کوئی ایشو نہیں ہے، اگر ایسا کوئی کیس ہے ہم کو رپورٹ کریں، ای میل ہے، ای میل میں تو کوئی روک نہیں سکتا، ای میل میں 2 لائن ڈیلی ہمارا ای میل صبح 9:30 بجے سے لے کے رات میں 8 بجے تک کھلا رہتا ہے، کوئی بھی ای میل ہے امیڈیٹ ہم اس کا سولوشن دیکھتے ہیں، اور بھی بہت طریقے سے ہیں جس کے طریقے سے وہ لوگ اپنی دیکھتے ہیں، جتنے بھی کمپلینٹس ہمارے پاس آتی ہے وہ ساری کمپلینٹس کو ہم ایڈریس کرتے ہیں، اور ساتھ میں صرف ریجنل سینٹر کمپلینٹس کو ایڈریس نہیں کرتا، ہمارے لرنر سپورٹ سینٹرز ہیں جہاں پہ ہماری پوری ٹیم بیٹھی ہوئی ہے، جیسا کہ ہم نے بتایا اتنے سارے لرنر سپورٹ سینٹرز ہیں، وہاں کوآرڈینیٹر ہیں، اسسٹنٹ کوآرڈینیٹرز ہیں، پارٹ ٹائم اسٹاف ہیں، کوئی بھی لرنر اپنی کمپلینٹس کو وہاں پر رجسٹرڈ کرائے، اس کو وہ اگر ان کی لیول پہ سولوشن ہوتا ہے تو ان کے لیول پہ سولوشن ہوگا، اگر وہ ہمارے لیول پہ فارورڈ کریں، ان کیس اگر ان کے لیول پہ سولوشن نہیں ہوتا دین ریجنل سینٹر کے لیول پہ آتا ہے، اور ریجنل سینٹر کو وہ لوگ بھیجتے ہیں، ہم لوگ اس کا سولوشن دیتے ہیں۔ سر انٹرنیشنل ریکگنائزڈ یونیورسٹیز جو ہیں، آکسفورڈ ہے، کیمبرج ہے، یا لنڈن اسکول آف اکنامکس ہے، جی ان کے ساتھ آپ کا کچھ ٹائی اپ ہے، یا آپ کے اسٹوڈنٹس کی جو ڈگریز ہیں ان کا وہاں پر کیا ویلیو ہے انٹرنیشنل لیول پہ؟ جی بالکل، دیکھیے سارے انٹرنیشنل لیول پہ جتنی بھی یونیورسٹی ٹاپ لیول کی یونیورسٹی، ہر یونیورسٹی سے ٹائی اپ نہیں ہو سکتا، ہماری بہت ساری ہے، جیسے ہمارے پردھان منتری مہودے نے ابھی کینیا یونیورسٹی کی اوپن یونیورسٹی اس سے کولیبریشن کیا، اس سے پہلے بہت ساری جیسے میں نے بتایا منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرس کے تھرو ہمارا کینیا میں کے افریقہ کے 15 کنٹریز میں ای وی ودیا بھارتی کے تھرو 50 پروگرامز ہمارے رن کر رہے ہیں، افغانستان میں ہم پڑھا رہے ہیں، اور جگہ پہ ہمارے اوورسیز پروجیکٹس ہیں، تو اس طریقے سے ہم لوگ کام کرتے ہیں۔ یہ 1985 میں 85 میں ہوا تھا، جی تو اس وقت اٹ واز کنسیڈرڈ ٹو بی ورلڈ لیول پہ اس وقت تھا، بالکل یا نیشنل لیول پہ ہی یہ ہوا تھا؟ یہ پہلے نیشنل لیول پہ تھا، لیکن انٹرنیشنل لیول پہ ہم لوگ کر رہے ہیں، اور جہاں تک کہ آپ نے پوچھا یہ کویشچن آپ کا تھا مس ہو گیا تھا کہ یہ اس کی ڈگری کو کیسے ریکگنائز کیا جاتا ہے انٹرنیشنل لیول پہ، تو انٹرنیشنل لیول پہ آپ موسٹلی جتنی بھی یونیورسٹیز ہیں وہ ان کی یونیورسٹی کے پورٹل پہ دیکھیے، ہماری یونیورسٹی ریکگنائزڈ ہے۔ ایک اور ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے ایسوسیشن آف انڈین یونیورسٹیز، شاید آپ جانتے ہوں گے، ایسوسیشن آف انڈین یونیورسٹیز کے تھرو بھی وہاں پہ ایکویلنسی لیٹر ہوتا ہے، ایکویلنسی سرٹیفکیٹ ہوتا ہے، تو جس میں بھی جتنی بھی ڈگریز ہیں ہماری سب یو جی سے ریکگنائز ہیں، انٹرنیشنلی ریکگنائز ہیں، اور ہمارے جتنے بھی یہاں تک کہ جو ایم سی اے کر کے بندے ہوئے امریکہ میں، یورپ میں، زیادہ تر فارن کنٹریز میں، بہت سارے فارن کنٹریز میں وہ پلیسڈ ہیں، ہماری ڈگری کے لیے کوئی بھی ایشو نہیں ہے۔ تو جو یہاں سے اگنو سے ڈگریز کر کے جاتے ہیں جی ان کو وہاں پر پورا وہ بان ملتا ہے اس کا ڈگری کا؟ جی، چیک اینڈ بیلنس کوئی بھی نہیں ہے، کہیں بھی ان کے لیے کچھ نہیں دکھانا ہے، اور ان کو ریکگنائز کیا جاتا ہے۔ رضوی صاحب، آپ نے جتنے بھی سینٹرز میں کام کیا ہے، جی ڈسٹنس موڈ لرننگ میں آپ نے خاص طور ایکسپرٹیز اس کا آپ کے پاس ہے، تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ
اس سے کتنا ہم اپنے ملک کو کی کنٹریبیوشن کنٹریبیوٹ کر پا رہے ہیں؟ کتنا ہم کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں ایجوکیشن کے سیناریو میں؟ جبکہ ہماری ریگولر یونیورسٹیز بھی بہت سارے ہیں، اتنے کالجز بھی بہت. دیکھیے پاپولیشن ہماری زیادہ ہے، جو ہمارے جو ہائر ایجوکیشن میں پڑھنے والے بچے زیادہ ہیں، تو ہمارے پاس اتنی جو کالجز اور یونیورسٹی شاید نہیں ہوں گی جو سب انرول کر سکیں. تو اس کا آلٹرنیٹ میڈیم ہمارا اوپن اینڈ ڈسٹینس لرننگ ہے، اور دوسرا آلٹرنیٹ آن لائن لرننگ ہے. اسی کے تحت ہم سارے لوگوں کو ایجوکیشن پرووائڈ کر سکتے ہیں. یہ جو ہمارے یہاں ان امپلائمنٹ کا مسئلہ ہے، اٹس این انٹرنیشنل فینومینن، ہمارے ملک میں بھی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ہم ڈگریز دیتے ہیں ریگولر یونیورسٹیز یا ڈسٹینس موڈ سے، تو ان کو جاب میں الٹیمیٹلی جو اس سے کیا فائدہ ملتا ہے؟ کیونکہ جاب مارکیٹ میں الٹیمیٹلی ایک پڑھے لکھے نوجوان کا، چاہے اس نے گریجویشن کی ہو یا پوسٹ گریجویشن کی ہو، اس کا الٹیمیٹ گول رہتا ہے جنرلی اسپیکنگ اس کو کوئی گورنمنٹ جاب مل جائے. تو وہ آج کل کے ٹائم میں تھوڑا سا مشکل ہے. جی آپ ایسے اسٹوڈنٹس کو کیا کہنا چاہیں گے؟ ان کی بعد میں یہ ہوتا ہے کہ ایک بار ڈگری انہوں نے کری یا پوسٹ گریجویشن کی یا گریجویشن کی، اگر جاب نہیں ملا تو دے گیٹ ڈیمورلائزڈ، آف رہتے ہیں. دے ٹیک ٹو سم ادر مینز، جیسے ڈرگس وغیرہ کی طرف بھی جاتے ہیں، بہت ڈیمورلائز ہوتے ہیں. ایسے اسٹوڈنٹس کے لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ کیا مشورہ دیں گی، کیا ورڈ آف ایڈوائز؟ بالکل بالکل بالکل. دیکھیے جو نیا فینامنا ہے، اور اس وقت اس کمپٹیٹیو ورلڈ میں ہم کو اس کے لیے اس کے تحت اپنے پوٹینشیل کو، اپنے اسکل کو ریکگنائز کرنا ہوگا، اور ایک کمپٹیٹیو مائنڈ بنانا پڑے گا. اور ان کا گول صرف گورنمنٹ جابس نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ہر کنٹری میں، ہر پروونس میں، ہر میں ایک لمیٹڈ جابس ہوتی ہیں. اس کمپٹیشن کے تھرو اگر ان کا گول ہے تو وہ اپنے کمپٹیشن کے تھرو آ سکتے ہیں، اور بچے آتے بھی ہیں سبھی فرینسز کے لیے. لیکن سبھی لوگوں کو ان کی نیڈ کو کیٹر نہیں کیا جا سکتا ہے، تو وہ اپنا مائنڈ میک اپ کریں. بہت ساری فیلڈس ہیں، ڈیٹا سائنس کی ہیں، فیشن ڈیزائننگ کی ہیں، ایکچوریل سائنس کی ہیں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی ہیں، روبوٹکس کی ہیں. ایک نمبر آف سیریز ہیں، ان کے تحت وہ اپنا ٹارگٹ بنائیں، اس کے تحت اس فیلڈ میں جائیں. اور خاص کر تو میں ان لوگوں سے، سبھی لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ انٹرپرینور بنیں. انٹرپرینور بننے کے لیے جو بزنس سے تھوڑا ڈیفرنٹ ہوتا ہے، انٹرپرینور بننے کے لیے صرف پیسے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. اسٹارٹنگ میں جتنے بڑے بڑے بزنس مین انڈیا میں ابھی بھی ہیں، ان کے فور فادرز نے بہت ہی زیرو لیول پہ اپنا کام شروع کیا تھا. ان لوگوں کو بھی اپنے زیرو لیول پہ تھوڑا ڈیفرنٹ ہو کر، اپنا ڈیفرنٹ پرسپیکٹو میں، تھوڑا ڈیفرنٹ تھاٹ پروسیس کے تھرو اس کام کو شروع کریں. بہت سارے ہیں، اور وہ ایک مشن موڈ میں کام کریں. لائف ون ٹائم ملتی ہے، مشن موڈ میں ایک ٹارگٹ کو لے کر اپنے آگے بڑھیں تو ڈیفینیٹلی وہ سکسیزفل ہو جائیں گے. بہت اپرچونٹی ہے، بہت سکسیس ہے. جیسے یہاں پہ ٹورزم انڈسٹریز ہے، لوگ کام ہی کر رہے ہیں. اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہیں یہاں پر ہیں جس میں بیٹھ کے بات کی جا سکتی ہے. وہ انٹرپرینور بن سکتے ہیں دوسرے، اور اپنی لائف کو سکسیزفل بنا سکتے ہیں. آپ نے اے آئی کی بات کی، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اے آئی کا فیوچر کیا ہے ہمارے یہاں، اور آپ کے یہاں کوئی اے آئی بیسڈ کورسز ہیں؟ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا ڈیفینیٹلی ایک برائٹ فیچر ہے جو ہیومن انٹیلیجنس کو سپورٹ کر رہی ہے. کیونکہ پرائم منسٹر بھی آج کل آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی سبھی کمپیوٹر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بات کر رہے ہیں، اور اس کے بارے میں سپورٹ، اس کے آرٹیفیشل انٹیلیجنس پہ بہت کچھ کام ہونا ہے. یہ ہیومن مائنڈ کو سپورٹ کر رہا ہے، اور سبھی فیلڈ میں. لیکن ڈیفینیٹلی اس پہ لوگ کام کر سکتے ہیں، اپنے فیوچر کو بنا سکتے ہیں. صرف انڈیا میں نہیں، انڈیا کے باہر بھی، فارن کنٹریز میں بھی جا سکتے ہیں، اپنی ایکسپرٹیز حاصل کر سکتے ہیں. آپ نے ٹورزم کی بات کی کہ ہمارے کشمیر میں زیادہ تر ٹورزم ہے، ٹورزم بیسڈ ایریا ہے. ٹورزم کے سلسلے میں کوئی کورسز آپ چلاتے ہیں؟ ہاں، ٹورزم کا ہمارے یہاں پروگرام چلتا ہے جی، اس میں بچے انرول کر سکتے ہیں. اچھا، سکل ڈیولپمنٹ کے ایریا میں کیا آپ کے پاس کورسز ہیں، یا جو آپ کے پاس باقی لوگ ہیں؟ جیسے میں نے پہلے ہی سوال میں آپ سے پوچھا تھا کہ سکل اورینٹڈ کورسز ہیں، کیونکہ جاب مارکیٹ میں آج کل پلین ڈگری زیادہ نہیں مانتے، سکل کے بیسس پہ زیادہ جاب ملتا ہے. ہاں، ایگزیکٹلی کورسز کو تو مجھے دوبارہ دیکھنا پڑے گا، لیکن اس کے لیے ہمارے پروگرامس اویلیبل ہیں. اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے، جیسے میں نے بتایا، اس میں انٹرپرینورشپ میں، یہ انفارمیشن سیکیورٹی میں، ان سب کے پروگرامس ہیں جو اس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں. آپ کا ابھی تک اپنا کیمپس نہیں ہے؟ جی، یہ میں آپ کے پہلے جو افسر تھے، جی، آر ڈی تھے، ریجنل ڈائریکٹر، ان سے بھی میں نے پوچھا تھا آپ کو کہ زمین وغیرہ الاٹ ہوئی ہے؟ جی. اس پر کیا سلسلہ ہے؟ بلڈنگ بنی ہے؟
डेफिनेटली देखिए, हमारी यूनिवर्सिटी के 67 रीजनल सेंटर हैं, तो अब पूरे अक्रॉस द इंडिया एक साथ वन गो में सारे यूनिवर्सिटी इस्टेब्लिश हो जाना, ये इसकी पॉसिबिलिटी कम होती है। हमारे यहाँ जैसा आपने बताया, हमारे यहाँ ज़मीन अलॉट हो रही है, उसके बारे में हम लोगों की बात चल रही है, फाइनल हो रही है। जैसे वो अगर फाइनल हो जाती है, डेफिनेटली वो उसके बारे में वहाँ पे हम लोग इस्टेब्लिश करेंगे। कुछ फर्दर कोर्सेज आपको ऐड करने का कोई कॉन्सेप्ट है, कोई इरादा है? जितने भी आपके पास कोर्सेज हैं, ये आप कुछ फर्दर? हमारी टीम पूरी, हमारे हेडक्वार्टर्स के जो हमारे एक्सपर्ट्स हैं, प्रोफेसर्स हैं, सीनियर अथॉरिटीज़ हैं, वो इस पर विचार करते हैं, वो डिस्कशन चलता है। जिस चीज़ की नीड होती है उसके हिसाब से हर साल वो 2, 4, 10, 15 कोर्सेज ज़रूर लाते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, MBA के कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट बिल्कुल नया है, हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन तो पुराना था, लेकिन सप्लाई चेन मैनेजमेंट हो गया, रिटेल मैनेजमेंट हो गया, इवेंट मैनेजमेंट हो गया, आपके ये कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट हो गया, ये सब बिल्कुल नए कोर्सेज हैं और ये डेफिनेटली इसमें एक नई फील्ड है। और जिसमें बाकी यूनिवर्सिटीज में प्रोस्पेक्ट्स वगैरह निकलते हैं जी, रिटर्न प्रोस्पेक्ट्स होते हैं, एक ब्रोशर होता है जिनमें उनको कहा जाता है ये कोर्सेज अवेलेबल है। राइट। अब जब आप नए कोर्सेज इंट्रोड्यूस करते हैं कि आपके पास इस तरह का कोई ब्रोशर अवेलेबल होता है? सब कुछ ऑनलाइन हमारा पास अवेलेबल है, पूरा ऑनलाइन, किसी भी टाइम कोई भी बच्चा अपलोड कर सकते, डाउनलोड करने जितने भी प्रोग्राम्स हैं वो आराम से उसको देखे, देखने के बाद जो भी उसकी चॉइस है उसके हिसाब से अप्लाई करें। अप्लाई करने से पहले बच्चे को सारा इसमें कितना टाइम है, कितने क्रेडिट्स हैं, कितना कोर्स ड्यूरेशन है, कितनी फीस है, उसकी मैकेनिज्म क्या है, उसका प्रोसीजर क्या है, उसका प्रोसेस क्या है, सब कुछ अवेलेबल है। इवैल्यूएशन जो बच्चों के आंसर शीट्स की होती है, चाहे रेगुलर यूनिवर्सिटी में हो या आपके हो, रेगुलर यूनिवर्सिटीज में एक रिवैल्यूएशन का होता है प्रोविजन। अगर कोई बच्चा सेटिस्फाइड नहीं है अपने जो उसके मार्क्स मिले हैं तो उनका रिवैल्यूएशन होता है, वो करता है। आपके यहाँ इस तरह की कोई फैसिलिटी है? ऐसा प्रोविजन है जो एक सर्टेन टाइम पीरियड में जो भेजते हैं, जो लोग देते हैं, सेटिस्फाई नहीं है तो हम अप्लाई करते हैं, उसके बाद हम उसको फॉरवर्ड करते हैं हेडक्वार्टर में हमारा इवैल्यूएशन डिवीजन है, वहीं से वहाँ से फाइनल। क्या लगता है रिजल्ट कभी चेंज होते हैं? हाँ बिल्कुल चेंज होते हैं, और टीम पूरी काम कर रही है और वो काम करते हैं। बहुत सारे ऐसे केसेस होते हैं। ऐसी सिचुएशन में जिसने पहले ओरिजिनली उसमें कम नंबर दिए थे या कोई डिफरेंस था, उस पर कोई एक्शन होता है बाद में? बिल्कुल होता है भाई, आपको अर्ज कर रहा हूँ, बिल्कुल होता है। कि उस एग्जामिनर को आप दोबारा एंगेज नहीं करते? नहीं, रीइवैल्यूएशन कराते हैं वो लोग, रीइवैल्यूएशन कराने के बाद रिपोर्टिंग करते हैं हेडक्वार्टर से जी। लेकिन सब लोगों के साथ ऐसा नहीं हो सकता कि सारे साल एक्सपेक्ट करेंगे जितने भी लोग अप्लाई करेंगे सबके मार्क्स हो जाएंगे, तो ऐसा नहीं है। रीवैल्यूएशन में बढ़ भी सकते हैं, घट भी हो सकते हैं। तो जो आपके जितना भी रोल है आपका, जितने भी आपके स्टूडेंट्स हैं जो डिस्टेंस मोड लर्निंग से डिग्रीज अपनी इस वक्त कंप्लीट कर रहे हैं डिफरेंट कोर्सेज में, उनको क्या एडवाइस देना चाहेंगे? व्हाट शुड दे डू? किस तरह से अपने कोर्सेज को बहुत एंथुसियास्टिकली वो फॉलो करें? करेक्ट। मेरा मशवरा यही है कि जो भी कोर्स ऑप्ट करें वो अपने इंटरेस्ट, अपनी कैपेबिलिटी, अपनी पोटेंशियल और फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स को देखते हुए ऑप्ट करें। सिर्फ जॉब के लिए ही नहीं होता है, साथ में अपना एक आपका खुद का कितना आपकी एक्सपर्टीज़ है, उससे दूसरों को फ़ायदा कितना पहुंचेगा आपके, ये भी चीज़ उसका फैक्टर होता है। तो जिस चीज़ में आपकी एक्सपर्टीज़ है, जिस चीज़ में आपका इंटरेस्ट है, जिसमें पोटेंशियल है, जिसमें फैमिली सपोर्ट है, जिसमें आपको लग रहा है कि आप कुछ काम कर सकते हैं, तभी उसी का करियर को ऑप्ट करें। मेरा ये कहना है, बहुत सारी डिग्रीज, जैसे यहाँ से हमने काफ़ी एक्सपीरियंस लिया, एक ही लोग कई बहुत सारी डिग्रीज लेते हैं, तो बहुत सारी डिग्री लेने की ज़रूरत नहीं है। एक ही डिग्री में आप अपनी एक्सपर्टीज़ बनाइए और उसी फील्ड में आगे बढ़िए, डेफिनेटली आपको गोल मिलेगा और आपको सक्सेस मिलेगी। जैसे ये देखा गया कि हमने बहुत सारी कुछ बच्चियां ऐसी आती हैं जिन्होंने कुछ ऐसे प्रोग्राम्स कर रखे हैं जिनके यहाँ पर एवेन्यूज़ ही नहीं है, जिनके यहाँ पे स्कोप नहीं है। तो जब उनके स्कोप यहाँ पर नहीं है तो उनको जॉब यहाँ पे तो मिलेगी नहीं, उनको जाना पड़ेगा, दिल्ली जाना पड़ेगा, मुंबई या मेट्रो सिटीज़ में जाना पड़ेगा। अगर उनके साथ उनकी फैमिली सपोर्ट नहीं है कि वो वहाँ पर जा सकें, तो डेफिनेटली ऐसे कोर्सेज को उनको ऑप्ट नहीं करना चाहिए। और दूसरी बात, जैसे एक कॉमन वर्ड है भेड़ चाल, जैसे कोई भी एक प्रोग्राम आया उसी में सब लोगों ने एडमिशन ले लिया, ऐसा नहीं होना चाहिए। सोच समझ के कोई लेना चाहिए कि इसका फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट क्या है, इससे हम क्या करेंगे, इसका रिजल्ट्स क्या है, तभी एडमिशन लीजिए और आगे बढ़िए। सोशल साइंसेस क्या प्रोग्राम है आपके पास? सोशल साइंसेस के बहुत सारे हंड्रेड्स ऑफ प्रोग्राम्स हैं, मास्टर्स के प्रोग्राम्स हैं, बहुत सारे। ग्रेजुएशन के भी हैं? ग्रेजुएशन के जी। नॉर्मल डिग्री जो होती है, जो अंडर ग्रेजुएट लेवल पे एडमिशन होते हैं, तो उनका एडमिशन तकरीबन क्या एनरोलमेंट रहता है? क्योंकि नॉर्मली जो ड्रॉप आउट्स होते हैं वो यूनिवर्सिटी लेवल के होते हैं जी। ग्रेजुएशन की रेगुलर यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं हुआ तो वो कहते हैं अब क्या करें, तो उनके लिए फिर एक ही रहता है। जैसे कश्मीर यूनिवर्सिटी भी डिस्टेंस मोड में एक चलाती है अपना सिलसिला, उनका भी एक डिस्टेंस डिपार्टमेंट है। जब वो आपके पास आते हैं, उन्हीं को मैं पहले कह रहा था आपको, ड्रॉप आउट्स हैं, वो ड्रॉप आउट्स जब आपके पास आते हैं तो उस वक्त एक
मान लीजिए कंपल्सरी है, उनको उस वक्त प्रॉपर काउंसलिंग की ज़रूरत पड़ती है, जी तो वो काउंसलिंग वो कौन करेगा उनको? एग्जैक्टली, अच्छा क्वेश्चन है आपने। ये देखिए, इसमें पूरा सिस्टम होना चाहिए। इसमें सोसाइटी का सपोर्ट होता है, एनजीओ का सपोर्ट होता है, गवर्नमेंट का सपोर्ट होता है, सभी लोगों का एक कोलैबोरेटिव एफर्ट्स है, सिर्फ एक लेवल पर नहीं होता है कि वो डायरेक्ट लेकिन हाँ, ऐसे बच्चे आते हैं, हमारे लोगों का काउंसलिंग सेल है, ऐसे जितने भी स्टूडेंट्स आते हैं, स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज यूनिट है हमारा, उन बच्चों को हम लोग काम करते हैं। लेकिन डेफिनेटली वो नए सिरे से अगर वो अपने घर पे सोच रहे हैं, हमारे इंटरेक्शन में नहीं आएंगे तो हम उनको नहीं बता पाएंगे। आप जैसा कि ड्रॉप आउट केसेस की बात है, हालांकि इग्नू में ऐसा नहीं होता है। इग्नू में बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो 10+2 के बाद डायरेक्ट फ्रेशर्स से एडमिशन लेते हैं। ड्रॉप आउट केसेस नहीं होते हैं, ड्रॉप आउट भी हो सकते हैं, लेकिन फ्रेशर्स भी एडमिशन्स लेते हैं। लेकिन ये कि काउंसलिंग की जहाँ तक सवाल उठता है, जब वो हमसे इंटरेक्ट करते हैं, इन सारे लर्नर्स को बोलेंगे कि ऐसे लोग जो हमारे जो प्रोग्राम्स ऑनलाइन होते हैं, लाइव सेशंस होते हैं, उसमें हमारे चाहे स्टूडेंट्स हों या ना हो, वो भी हमारे लाइव सेशन में पार्टिसिपेट करके अपनी क्वेरी को रेज कर सकते हैं, हम उनको सोल्यूशन देंगे। रजीब साहब, अगर कोई स्टूडेंट जो आपके साथ डिग्री कर रहा है या पीजी कर रहा है, जो भी डिग्री, अंडर ग्रेजुएट डिग्री हो या पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री हो, मैं यही जानना चाहूँगा कि अगर किसी वजह से वो बीच में कंटिन्यू नहीं कर सका, जी, रोक दिया उसने, लेकिन फिर 2 साल के बाद उनके मन में आइडिया आ गया कि नहीं, मैं तो गलत किया, या कोई वजह थी जिस वजह से वो नहीं कर सका, दोबारा कंटिन्यू करना चाहे, तो उसका क्या प्रोविजन? बहुत अच्छा आपने क्वेश्चन कुछ पूछा है इस बारे में। ये एक नया कॉन्सेप्ट इमर्ज हुआ है कि अगर जैसे कोर्स ड्यूरेशन 4 इयर्स का है, तो अगर वो 4 इयर्स में भी अगर कंप्लीट नहीं कर पाया तो वो ड्रॉप आउट केसेस है और उसका कोर्स कंप्लीट नहीं हुआ, तो अब नए सिस्टम के तहत क्रेडिट दे दिए गए। क्रेडिट ट्रांसफर का सिस्टम है, एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट बनाया गया है। एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट का मतलब ये होता है, मान लीजिए ये एग्जाम्पल मैं कोट कर रहा हूँ, मतलब 90 क्रेडिट का अगर ये पूरा प्रोग्राम्स है, तो मान लीजिए उसने 70 क्रेडिट से उसने किया, अभी 20 क्रेडिट उसके रिमेनिंग है, जिसकी वजह से उसका कोर्स कंप्लीट नहीं हुआ है। तो वो क्या कर सकता है, नेक्स्ट ईयर जब उसका कोर्स ड्यूरेशन अगर 4 साल में भी नहीं है, हालांकि 2 साल का प्रोग्राम में 4 इयर्स टाइम दिया गया, 4 इयर्स में भी अगर वो प्रोग्राम नहीं पूरा कर पा रहा है, तो नेक्स्ट 5th ईयर में वो नया एडमिशन लेगा और ये जितने भी क्रेडिट्स हैं वो ट्रांसफर हो जाएंगे। जी, वो ट्रांसफर हो जाएंगे और उसमें रिमेनिंग क्रेडिट्स को फुलफिल करना पड़ेगा और वो उसको डिग्री अवार्ड कर दी जाएगी। ये क्रेडिट का सिस्टम एनईपी है, उसमें एक बहुत अच्छा और ये भी प्रोग्राम दिया गया, जैसे 2 इयर्स का मास्टर्स प्रोग्राम है, तो मास्टर प्रोग्राम में जैसे फर्स्ट ईयर का मास्टर्स हमने किया, तो अगर फर्स्ट ईयर मास्टर छोड़ दिया और सेकंड ईयर नहीं किया तो मास्टर नहीं मिलेगा, पीजी डिप्लोमा इन दैट प्रोग्राम, पीजी डिप्लोमा में अवार्ड हो जाएगा। अच्छा, पीजी डिप्लोमा मिल जाएगा, ये बहुत बड़ी चीज़ है, एनईपी की देन है ये। अच्छा, कितने लोग आपके यहाँ इस वक्त हैं जो पीएचडी कोर्सेज कर रहे हैं, जो रिसर्च कर रहे हैं? इसका डेटा मुझे देखना पड़ेगा अभी अवेलेबल। जी, लेकिन है यहाँ आपके यहाँ जो पीएचडी, यहाँ पे डायरेक्ट नहीं, हमारे जितने भी पीएचडी के प्रोग्राम्स होते हैं वो सब हेडक्वार्टर से होते हैं, वहाँ पे उनको कोर्स ड्यूरेशन करने के लिए जाना पड़ता है, बाकी वो ऑनलाइन राब्ता कायम करते हैं। यहाँ पे डायरेक्ट एनरोलमेंट नहीं होता रीजनल सेंटर पे पीएचडी प्रोग्राम्स। एडमिशन आपका अभी इस सेशन के लिए कंप्लीट हो चुका है? अभी 14 अगस्त तक है। जी, ये ऑनलाइन अप्लाई करना है या कोई इसके लिए? ऑनलाइन, सिर्फ ऑनलाइन फीस, किसी को कोई फीस से नहीं, किसी डायरेक्ट लर्नर्स को किसी से रब्ता नहीं करना, सिर्फ उनका ऑनलाइन अपने मोबाइल से, अपने लैपटॉप से, डेस्कटॉप से फॉर्म को घर पे बैठ कर फॉर्म फिलअप करना है, ऑनलाइन ही पेमेंट करना है। किसी से पेमेंट भी ऑनलाइन ही पेमेंट करना है, किसी को ना पेमेंट देना है, ना किसी से रब्ता कायम करना है, ना किसी से कनेक्ट करना है। तो ऐसे एडमिशन कंप्लीट होता है फिर? जी। डॉक्टर रिजवी साहब, थैंक यू सो मच, आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लाए और डिस्टेंस मोड ऑफ लर्निंग के बारे में हमारे नाज़रीन को अच्छी इन्फॉर्मेशन दे दी, और जो आपके लर्नर्स हैं जो ऑलरेडी जिन्होंने एडमिशन लिया हुआ है उनको उनकी नॉलेज में भी आपने इजाफा कर दिया। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे मदद किया, थैंक यू वेरी मच। और नाज़रीन, इसके साथ ही हमारे आज के इस प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है, इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।